अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे 3 खबरों पर। सबसे पहली खबर यह है कि हुकूमत ने भी बड़ा फैसला कर लिया। ये बड़ा फैसला क्या है, इस हवाले से हम इस पर बात करेंगे। दूसरी खबर यह है कि आइनी तरामीम के हवाले से जो खसूसी कमेटी बनाई गई थी, उस कमेटी इजलास में तहरीक इंसाफ की जो नीयत थी उस पर सवालात उठा दिए गए हैं। उसकी नीयत सामने आ गई है। ये तहरीक इंसाफ की नीयत क्या थी और क्या चीज़ सामने आई है, इस पर हम बात करेंगे। तीसरी खबर जिस पर हम बात करने जा रहे हैं वो है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज की काल बरकरार। तो नाज़रीन, व्लॉग इंतहाई अहम होगा। आजकल के हालात के तनाजुर में मेरी आपसे दरख्वास्त है कि व्लॉग को पूरा लाजमी सुनिएगा। लेकिन इससे पहले कि मैं अपने आज के व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करूँ, मेरी आपसे दरख्वास्त है फौरी तौर पर यूट्यूब पर जाएँ, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें ताकि मेरी जानिब से बनाई जाने वाली तमाम वीडियोस आप तक फौरी पहुंच सकें। अब नाज़रीन, बाकायदा आज की इस वीडियो का आगाज़ करते हैं सबसे पहले इस खबर के साथ कि हुकूमत की जानिब से आइनी तरामीम के लिए एक कमेटी बनाई गई। उस कमेटी ने, जो कि खुर्शीद शाह की सरबराही में काम कर रहे थे, उस कमेटी के इजलास हुए 15 सितंबर से उसका पहला इजलास हुआ। आज तकरीबन उसको 1 माह होने को है। फिर उसके बाद उसमें गुज़श्ता इजलास में एक ज़ेली कमेटी बना दी गई आज़म नज़ीर तारड़ साहब की सरबराही में, और उस कमेटी को ये टास्क दे दिया गया कि एक मुश्तरका जो है वो मुश्तरका में जो पेपर वर्क है आइनी तरमीम के हवाले से, वो मुकम्मल करके पेश किया जाए। 2 दिन का इस कमेटी को टाइम दिया गया, लेकिन उसके बाद आज इस कमेटी का जो खसूसी कमेटी थी, मरकज़ी कमेटी, उसका इजलास हुआ। तकरीबन 3:50 पर यह शुरू हुआ, 5:32 पर ये इजलास ख़त्म हो गया। शुरू में तो कोई ख़बर सामने नहीं आई, लेकिन अलबत्ता बाद में जो ख़बरें सामने आई वो ख़बरें ये थी कि अहमद वली ख़ान की जानिब से ये एतराज़ किया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा जो बाकी लोग हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टाइम ज़ाया कर रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टाइम हासिल करने की कोशिश कर रही है इस इजलासों के ज़रिए। फिर उसके ऊपर उमर अयूब की जानिब से एहतजाज किया गया। बैरिस्टर गौहर के हवाले से उनकी जानिब से बात की गई थी अहमद वली ख़ान की जानिब से। फिर उसके बाद उमर अयूब ने उस पर सख्त एहतजाज किया। अंदर कह लें कि एक झगड़े का सा माहौल हो गया। इसी वजह से 2 घंटों के अंदर अंदर ही ये खसूसी कमेटी का इजलास ख़त्म हो गया। लेकिन इस खसूसी कमेटी के इजलास में भी 2 चीज़ें जो थी उसके ऊपर इत्तफाक की राय हुआ। एक तो खुर्शीद शाह की जानिब से आज़म नज़ीर तारड़ से कहा गया कि जो ज़ेली कमेटी बनाई गई है फौरी तौर पर उसका इजलास तलब करके और एक मुश्तरका जो मुसवदा है वो तैयार किया जाए ताकि आइंदा इजलास में उसको पेश किया जा सके। दूसरा जो इसमें पेशरफ्त हुई वो ये हुई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस इजलास के बाद बाहर आकर ये कहा गया कि हुकूमत की जानिब से अभी तक मुसवदा जो है वो दिया ही नहीं गया कमेटी को। अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक किस्म का भोंडा इल्ज़ाम है। उसकी वजह यह है कि जो साबका इजलास हुआ था, साबका इजलास में मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से खुद ये बताया गया था कि हुकूमत ने बाकायदा अपना जो तरामीमी मुसवदा है वो शेयर कर दिया, अब उसके ऊपर गौर व फिक्र किया जाएगा। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से हमेशा की तरह जैसे इनके ऊपर अंदर भी इल्ज़ाम लगाया गया कि इनकी नीयत सिर्फ़ और सिर्फ वक्त गेन करने की है, इनकी नीयत आइनी तरामीम में हिस्सा लेने की नहीं है, बल्कि आइनी तरामीम के लिए वक्त ज़ाया करने की है। तो इसी तरह बाहर आकर उन्होंने फिर उसी हवाले से बैरिस्टर गौहर ने यह बात की कि जनाब हुकूमत की जानिब से आइनी मुसवदा शेयर नहीं किया जा रहा। फिर इसी हवाले से उन्होंने ये भी कहा कि जो वज़ारत दाखिला है उनको एक दरख्वास्त भेजी गई थी कि इमरान खान से मुलाकात करवाई जाए। फिर उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान के सेहत के हवाले से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई गई, इस वजह से अब एहतजाज की काल बरकरार है। हालांकि मैंने इससे पहले व्लॉग में ये चीज़ तफसील के साथ शेयर की थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एहतजाज की काल पर एक तो अंदरूनी दरार पड़ गई है, और दूसरी बात यह है कि कारकुनान की जानिब से और आवाम की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस एहतजाज को बिल्कुल भी वेलकम नहीं किया जा रहा। तो उस वेलकम ना करने की वजह से मुमकिना तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज वापस लेने का आज फैसला कर सकती है। लेकिन उन्होंने ये वापस लेने का जो दानिशमंदाना फैसला था वो नहीं किया, बल्कि अब ज़िद की जो है उन्होंने ज़िद लगा दी है कि जनाब हमने ये एहतजाज करना है, हमने SCO कॉन्फ्रेंस को नहीं होने देना।
SCO کانفرنس ناظرین دیکھیں 27 سال کے بعد پاکستان کو یہ اعزاز حاصل ہو رہا ہے. 27 سال میں بچہ جوان ہو جاتا ہے, جوان بوڑھا ہو جاتا ہے. اور دیکھیں یہ کوئی 10-11 ممالک ہیں جن کے وفود ہمارے پاس آئے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں ذرا معلومات کے لیے کہ ان میں سب سے پہلے بیلاروس کے وزیر اعظم آئے ہوئے ہیں, انڈیا کے فارن منسٹر جو ہے وہ شامل ہو رہے ہیں, ایران کے پہلے نائب صدر, پھر اس کے بعد قازقستان کے وزیر اعظم, چائنا کے وزیر اعظم جو کہ 4 روز یہاں پر گزاریں گے, کرغزستان کے کابینہ کے چیئرمین یہاں پر اجلاس میں شامل ہونے کے لیے آئے ہیں, روس کے وزیر اعظم, پھر اس کے ساتھ ساتھ تاجکستان کے وزیر اعظم, منگولیا کے وزیر اعظم اور ترکمانستان کے ڈپٹی چیئرمین کابینہ. تو اتنے امپورٹنٹ لوگوں کے اجلاس میں شمولیت کے وقت پاکستان تحریک انصاف اپنا رونا کیوں پیٹ رہی ہے؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کا ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ کبھی IMF کو خط لکھ دیں, کبھی جناب وہ انٹرنیشنل جو ہے ادارے ان کو خط لکھ دیں کہ جناب عمران خان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو اب پاکستان بھی نہیں چلنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف جب ہمارے وفود بیرونی ممالک میں جاتے ہیں, کبھی برطانیہ میں, کبھی امریکہ میں, کبھی کسی اور ملک میں, تو وہاں پر بھی ان کے جو پیڈ کارکن ہوتے ہیں وہ وہاں پر احتجاج کرتے ہیں. پیڈ کارکن کیوں میں کہہ رہا ہوں, وہ کیونکہ میں آپ کو ایک چھوٹا سا واقعہ بھی سنا دیتا ہوں کہ ایک شخص جو امریکہ سے آئے, میں نے ان سے پوچھا کہ امریکہ میں, یورپ میں تو ہر پاکستانی کمانے کے لیے جاتا ہے, یہ کیسے ممکن ہے کہ وہاں پر ایک شخص اپنی نوکری چھوڑ کر, ایک شخص اپنا جہاں پر آور کے حساب سے پیسے ملتے ہوں وہ چھوڑ کر اور احتجاج کرے, کبھی نواز شریف کے گھر کے باہر احتجاج کرے, کبھی یونائٹڈ نیشن کے گھر باہر احتجاج کرے. تو ان کی جانب سے مجھے بتایا گیا, وہ بڑی کاروباری معروف کاروباری شخصیت تھی, لیکن میں ان کا نام لے کر انہیں متنازع نہیں کرنا چاہتا. تو انہوں نے کہا کہ جناب یہ سب کچھ پیڈ ہوتا ہے, جتنا پر آور وہ وہاں سے کما رہے ہوتے ہیں اتنا پر آور یا اس سے زیادہ ان کو بعض زکوٰۃ تاکہ آنے جانے کے ان کو جو ایکسپینسز ہے وہ بھی نکل سکیں. تو یہ ڈرامے بازی وہاں پر کی جاتی ہے اور پیسے کے بیس پر کی جاتی ہے. اسی وجہ سے تو وہاں پر لوگ آ کر سارا دن گزارتے ہیں, انہیں کسی قسم کی کوئی فکر نہیں ہوتی. تو اس لیے میں نے ان سے کہا کہ یہ پیڈ, یہ سارا کچھ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ پاکستان ترقی نہ کر سکے, پاکستان کی کوئی بہتری نہ ہو سکے. اور اب یہی تحریک انصاف ثابت کر رہی ہے. لیکن ٹھیک ہے, اگر تحریک انصاف کچھ ثابت کر رہی ہے تو پھر حکومت نے بھی ایک انتہائی اہم فیصلہ کر لیا. ایک تو وفاقی وزیر داخلہ کی جانب سے کل رات بیرسٹر گوہر کے ساتھ رابطہ کر کے انہیں یہ یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ بے فکر ہو جائیں, آپ کا جو ہے وہ ملاقات ہو جائے گی. لیکن پھر اس کے بعد آج وزارت داخلہ کی جانب سے ایک انتہائی اہم اعلامیہ جاری کیا گیا جس میں یہ بتایا گیا کہ بیرسٹر گوہر نے وزیر داخلہ سے خط کے ذریعے عمران خان سے ملاقات کی درخواست کی تھی. بیرسٹر گوہر کو اس پر وفاقی وزیر داخلہ نے ان سے فون پر بات بھی کی, حالانکہ یہ درخواست جو ہے وہ انتظامیہ کو مار کر دی گئی ہے, لیکن جائزہ لینے کی ان سے یہ یقین دہانی کروائی گئی کہ آپ کی جو درخواست ہے اس کا ضرور جائزہ لیا جائے گا. اور یہ بھی کہا گیا کہ اگر صرف ایک قیدی عمران خان سے ملاقات کروائی جائے تو پھر یہ دیگر قیدیوں کے حقوق کی خلاف ورزی ہوگی, اس لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ صرف ایک قیدی کی ملاقات کروا دی جائے. یعنی وزارت داخلہ نے تو یہاں پر انکار کر دیا. لیکن دوسری جانب وزارت داخلہ کی جانب سے ہی ایک اور خط سامنے آ گیا. اس خط میں اسلام آباد انتظامیہ سے یہ کہا گیا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 اکتوبر کے فیصلے میں حکم دیا گیا کہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو برقرار رکھا جائے, اور بالخصوص شنگھائی تعاون تنظیم کے حوالے سے جو اجلاس ہو رہا ہے اس اجلاس کے دوران لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا نہ ہونے دی جائے, اس لیے انتظامات کیے جائیں. تو اب اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم ہے, وفاقی حکومت کا فیصلہ بھی ہے, دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کا کل احتجاج بھی ہے, شنگھائی تعاون تنظیم ہونے جا رہی ہے. تو سخت, میں آپ کو ایک دفعہ پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ سخت رویہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کل اپنایا جائے گا. اور میری ذاتی بھی یہی رائے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے کیونکہ احتجاج کی کال مؤخر نہیں کی, 2 روز بعد کر لیتے, 3 روز بعد کر لیتے, کچھ بھی نہیں ہوتا. شاید ہم لوگ بھی سپورٹ کر دیتے کہ چلے ٹھیک ہے آپ احتجاج کریں, سیاسی لوگ ہیں, آپ کا حق ہے. لیکن 2 روز میں ایسی کون سی قیامت آنی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف نے
शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के मौके पर ही, जब इतने अहम मैंने आपके सामने नाम गिराए, इतने ममालिक के वज़ीर आज़म, इतने ममालिक के वफूद, 10-11 ममालिक के वफूद यहाँ पर इस्लामाबाद में मौजूद हों, तो आपने बीच में अपना ढोंग लाजमी रचाना था। आपको भी कुछ खुदा का खौफ होना चाहिए ना कि आप किस तरफ चल रहे हैं। तो इसी वजह से कल इस बात की तो बड़ी सख्त तवक्को है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस्लामाबाद में निकलते हैं, डी चौक की जानिब जाते हैं, तो फिर उनके साथ हुकूमत का रवैया भी सख्त होगा, उसमें किसी भी किस्म की कोई नरमी नहीं होगी। इस हवाले से ये जिम्मेदारी इस्लामाबाद इंतजामिया यानी इस्लामाबाद पुलिस और डीसी इस्लामाबाद को दे दी गई है। अब वो जाने और मुजाहिरीन जाने, उनको ये टास्क बड़ा वाज़ेह तौर पर दे दिया गया है कि कल कोई भी मुजाहिरीन जो है वो इस्लामाबाद में कहीं पर भी इकट्ठा ना हो सके, कहीं पर भी उनकी जो है एहतजाज ना हो सके। डी चौक तो बहुत दूर की बात है। देखते हैं नाजरीन अब कल इस हवाले से क्या पेशरफ्त होती है। जो भी पेशरफ्त होगी वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। आज के व्लॉग में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।